अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू वसीम जैन लर्निंग एकेडमी। आज हम थर्ड क्लास की ईवीएस एनवायरमेंटल साइंस टेक्स्ट बुक का ओवरव्यू देखेंगे। आप इस चैनल से नए जुड़े हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड फॉलो माय चैनल। चलिए आज हम देखते हैं कि थर्ड क्लास ईवीएस टेक्स्ट बुक एनवायरमेंटल साइंस, जिसका टाइटल है हम और हमारा माहौल। चलिए इसके बारे में हम आगे देखेंगे। ये है आपका टेक्स्ट बुक कवर पेज, जिस पे आपको मुख्तलिफ़ तस्वीर रंग बिरंगे और ये जितने भी तस्वीर इस पे नज़र आ रही है ये पूरे दिए गए असबाह के मुताल्लिक़ हैं और ये तस्वीरें वहाँ भी आपको नज़र आएंगी। तो इसीलिए कहते हैं कि सरे वर्क़ यानी जो उन्वान होता है पूरी किताब कैसी है बता देता है, तो इसीलिए इसको इस तरह और दिलचस्प और जाज़िब इसको डिज़ाइन किया गया। चलिए इस किताब के हिस्ट्री के बारे में हम देखेंगे। यानी पहले जो ब्लैक एंड वाइट किताब थी, अभी कलरफुल हुई, उसके पीछे है तारीख़ क्या है। जैसे हम सुनते हैं नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क NCF 2005 और राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009, जिसमें हर बच्चे को जो 6 से 14 साल तक की उम्र हो उसको मुफ्त और लाजमी तालीम की सिफारिशात के लिए एक एक्ट बन गया था। इस दोनों को मद्देनज़र रखते हुए SCF स्टेट करिकुलम फ्रेमवर्क जो 2011 में तश्कील अमल में आई। इसी बुनियाद पे नई दरसी किताबें जो 2012 में ये किताब बन चुकी थी, यानी अमल में आ चुकी है। 2012 में ये किताब स्कूलों तक पहुंची है। इसी बुनियाद पे इस EVS की बुक को हम और हमारा माहौल के नाम से, एनवायरमेंटल स्टडीज़ के नाम से इसको तय किया गया है, रखी गई है। और अब हम देखते हैं इस किताब के शक्ल, अहमियत और वो निसाब, यानी देखने में इस किताब कैसी, यानी ऊपर हमने तस्वीर देखी थी। इस रंगीन टेक्स्ट बुक है। चलिए अब हम देखते हैं कि ये SCERT स्टेट, ये किताब SCERT की जानिब से स्टेट काउंसिल फॉर एजुकेशन ट्रेनिंग एंड रिसर्च एंड ट्रेनिंग में माहिरीन की निगरानी में, यानी सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स जो होते हैं उनकी निगरानी में ये किताब तैयार की गई है। ये किताब रंगीन है, यानी इसका पेपर मोटा है, वाइट है, दिलचस्प है, यानी उसको बॉर्डर्स किए गए हैं। इसमें पूरी एक्टिविटी बेस्ड है, तस्वीर पर मबनी है और इस्तेदाद पर मबनी है। ये इस्तेदाद क्या है हम आगे देखेंगे। यानी जो पहले हम ओल्ड टेक्स्ट बुक और न्यू टेक्स्ट बुक, अब जो प्रेजेंट टेक्स्ट बुक है, इन दोनों में कंपेयर करेंगे तो आपको नज़र आएगी कि पहले टेक्स्ट बुक ब्लैक एंड वाइट होती थी, ज़्यादा तस्वीर नहीं होते थे और छोटी सी बुक होती थी और बहुत ज़्यादा मोटी होती थी। लेकिन जब से यशपाल कमेटी आई है, वहाँ पर इस बात का जिक्र किया गया था लर्निंग विदाउट बर्डन, यानी बच्चों को निसाब भी उम्र के लिहाज से, उनकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिहाज से तय हो। तो अब हम आगे देखेंगे। और माहौल में, यानी किताब के अहमियत और निसाब शक्ल सूरत की बात कर रहे हैं। माहौल में अतराफ़ व अकनाफ़ में माहौल से वाकिफ़ करवाना, यानी किताब की अहमियत क्या है। यानी तलबा, जब बच्चा 6 साल के बाद जब स्कूल आता है, 6 से 8 साल, 8 साल में थर्ड क्लास में होता है, तब वहाँ पे उसको, जब तक वो 5 साल का होता है तो अपने घर की दुनिया से वाकिफ़ होता है। जब वो स्कूल में आता है तो उसको अतराफ़ का माहौल एकदम नया होता है। तो वो माहौल में होने वाली नई चीज़ें क्या है, इसके बारे में वाकिफ़ करवाना, इस माहौल से वाकिफ़ करवाना और माहौल से हम आहंगी, यानी राब्ता पैदा करना, यानी कैसा है उसमें हम घुल मिल जाना। और इस किताब में जुमला 16 असबाह पर मबनी है, यानी जुमला 16 इसके चैप्टर्स है। ये किताब तश्कील इल्म, यानी कंस्ट्रक्टिव ऑफ नॉलेज
کا कंस्ट्रक्शन और मुसलसल जामे जांच CCE कंटिन्यूस कॉम्प्रिहेंसिव इवॉल्वेशन को मलहूज़ रखते हुए निसाब में असबाक़ तसव्वुरात मशागिल तजुर्बात मंसूबा काम पर मबनी है। यानी इसमें जितना भी निसाब यानी असबाक़ तय हुए हैं, इसमें इन दोनों को मद्देनज़र रखते हुए इस पे कॉन्सेप्ट दिए गए हैं, मशागिल दिए गए हैं, तजुर्बात है, मंसूबा काम भी बच्चों को दिया गया है। सॉरी, थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक पर मबनी है। तो यानी आप जब किताब देखेंगे, जब उसमें तफसील से हम पढ़ेंगे, तब वहाँ पे ये तमाम चीज़ें आएंगी। अब नेक्स्ट हम देखते हैं कि यहाँ ऊपर हम देखे हैं कि ये किताब इस्तेदाद पर मबनी है। इसके बारे में देखेंगे इस्तेदाद क्या है। इस्तेदाद यानी किसी काम को मौसर अंदाज में मुकम्मल करने के लिए महारत, इल्म और सलाहियत को इस्तेदाद कहते हैं। ए स्पेसिफिक रेंज ऑफ स्किल, नॉलेज, एबिलिटी टू डू समथिंग सक्सेसफुली। यानी हम किसी काम को मुकम्मल तौर पर और अच्छे मुकम्मल अंदाज में उसको मुकम्मल करने के लिए उस काम से रिलेटेड हमको इल्म भी चाहिए, महारत भी चाहिए और उससे सलाहियत भी चाहिए। इसको कॉम्पिटेंसीज कहते हैं। इसी बुनियाद पे हम देखेंगे। अब हम यहाँ देखते हैं कि ये किताब का इंडेक्स है, फहरिस्त। तो यहाँ पे देखिए आप, इसमें फर्स्ट जो चैप्टर है आपका ख़ानदान, कौन क्या काम करते हैं और खेलेंगे, जानवर और इनकी पनाहगाह, हमारे अतराफ़ व अकनाफ पाए जाने वाले पौधे, पत्तों से ताल्लुक़, हम जो ग़िज़ा खाते हैं, ग़िज़ाई आदतें, हमारा गाँव, मुख्तलिफ़ अक़साम के मकानात, साफ़ सुथरा मकान ही खूबसूरत मकान है, मिट्टी से बनी अनमोल अशिया, रंग बिरंगे कपड़े, मैं यहाँ आप कहाँ, पानी और हमारी ज़रूरत, आओ गाँव चले। ये जुमला 16 असबाक़ पर मुश्तमिल है। यहाँ पे आप कैटेगरी भी कर सकते हैं। यानी यहाँ पे पहले सबसे पहले बच्चों को अतराफ़ में रहने वाले यानी ख़ानदान के अलावा जो महल्ले में या दोस्तों में बच्चा स्कूल और सोसाइटी, स्कूल भी एक छोटा सा समाज है। यानी समाज में इन जो जितने भी अफराद रहते हैं उनसे मुताल्लिक़ यहाँ पे मालूमात दी गई है। सेकंड में हम पौधे, ग़िज़ा हम जो खाते हैं, माहौल कैसा होता है इसके बारे में है। थर्ड में हमारी रिहाइश गाह, हम कैसे रहना चाहिए, कहाँ हम रहते हैं, ये सब के बारे में है। और फोर्थ में देखेंगे तो हमारी एक और ज़रूरत है, पानी है, कुदरती चीज़ें हैं, ये सब चीज़ें कुदरती ज़राए वगैरह वगैरह है। इसके बारे में हम तफसीली इसके बाद की वीडियोस में पढ़ेंगे। और इसके बाद इसमें इस किताब को पूरे एक्टिविटीज़ को तालीमी मियारात पर कंस्ट्रक्ट किया गया है। यानी तालीमी मियारात क्या हैं? तालीमी मियारात यानी किसी मज़मून में दिए गए सतह में तलबा की कम अज़ कम मालूमात और महारत का हासिल करना। यानी एजुकेशन स्टैंडर्ड्स और लर्निंग गोल्स फॉर व्हाट स्टूडेंट शुड नो एंड बी तालीमी मियारात इक्तिसाब के मकासद हैं। दो, तालिब इल्म को जानने और हर ग्रेड की सतह पर हासिल करने के काबिल बनाना। यानी एक स्टैंडर्ड, एक सतह को तय कर दिया गया है। उस सतह में बच्चा किस चीज़ मिनिमम ग्रेड लेवल उसका कितना अचीव करना है, यानी उसमें कितनी महारत हासिल होना, उसकी कितनी मालूमात हासिल करना, इसको तालीमी मियारात कहते हैं। एक और डेफिनेशन हम यहाँ देखेंगे, मिनिमम लेवल ऑफ स्किल एंड नॉलेज ऑफ द स्टूडेंट शुड अचीव इन गिवन ग्रेड लेवल इन ए गिवन सब्जेक्ट। यानी मिनिमम लेवल ऑफ स्किल नॉलेज शुड अचीव, यानी मिनिमम लेवल के स्किल और नॉलेज हासिल होना चाहिए उसके तहत। तो ये तालीमी मियारात क्या हैं अब हम देखेंगे आगे। यहाँ पे देखिए इस्तेदाद पर मबनी किताब है, उसमें तालीमी मियारात तय कर दिए गए हैं। अगर हम थर्ड EVS की बात करते हैं तो इसमें जुमला 6 आपको इस्तेदादें तालीमी मियारात तय हैं। तो इस तालीमी मियारात में क्या है देखेंगे। तालीमी मियारात
تصورات کی تفہیم پہلا ہے، یعنی جس میں اس جو کانسیپٹ آپ دیں گے اس میں بچہ وہ کانسیپٹ حاصل کرنے کے بعد اس کی مثالیں دے سکنا، مشابہت، فرق بیان کرنا، درجہ بندی کرنا، وضاحت کرنا، وجوہات بیان کرنا، جیسے اعمال انجام دینے کے قابل بنانا۔ یہاں پہ صرف آپ امپارٹ آف نالج نہیں کرنا ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہ بچے میں آؤٹ پٹ یہ حاصل ہونا ضروری ہے، ورنہ آپ یہ مانا جائے گا کہ وہ بچے میں وہ کانسیپٹ بلڈ اپ نہیں ہوا جو آپ دینا چاہتے تھے۔ اب نیکسٹ ہے سوالات کرنا۔ اب یہاں پہ دیکھیے طلباء اپنے اطراف کے ماحول، حالات، واقعات کے متعلق سوالات پوچھنے کے قابل بننا، یعنی آپ نے بتا دیا کہ ماحول میں پیڑ پودے ہیں وغیرہ وغیرہ، اب بچہ کہیں سفر کر رہا ہے تو اس کو اس کے ذہن میں تب وہ پودوں درختوں کو دیکھتا ہے تو اس کے ذہن میں سوال یہ آنا چاہیے، تو ہم بعض وقت دیکھتے ہیں کہ نیلگرے کے پودے ایسے لگے ہوئے ہوتے ہیں، تو یہ پودے کون لگایا، کہاں سے آئے ہوئے ہیں، اس کو اگانے والے کون ہیں، یعنی کیسے اگے ہیں، یہ دکھائی دینے میں تو اتنا ترتیب میں ہے۔ ایسے بہت سارے سوالات بچے کے ذہن میں ابھریں، کب یہ ہوگا، پہلے اس کا کانسیپٹ کلیئر ہوگا تب وہ مشاہدہ کرے گا، یعنی مشابہت اور فرق کرنا۔ دیکھیے تب وہ مثالیں بھی دے گا، کچھ پوچھیں گے آپ تو درجہ بندی بھی کرے گا، وضاحت کرے گا، ہاں یہ انار کا پودا ہے، یہ نیم کا درخت ہے، یعنی یہ بھی اس بچے میں آئیڈینٹیفائی ہوگی۔ اب اس کے بعد ہے تجربہ کرنا، وضاحت کرنا۔ اب یہاں پہ دیکھیے اس سبق میں چھوٹے چھوٹے تجربات، آسان تجربات دیے، اس کے تصورات، بچہ قابل بننا، وہ تجربات کا کن چیزوں کا استعمال کرتا ہے، ان کی ترتیب، اس سے متعلق بتانے کے قابل بننا چاہیے۔ نیکسٹ ہے تجربہ کرنا اور وضاحت کرنا۔ اب اس کے بعد ہاں یہ ہم نے دیکھ لیا کہ تجربات کرنا، اب معلومات اکٹھا کرنے کی مہارت، یعنی یہ اسکل جو یہ اسٹینڈرڈس جو ہے اس کا راز تعلق بچوں میں ریسرچ کرنے کی ایبیلٹی ڈیولپمنٹ کا ایک پارٹ ہے، سمجھیے معلومات اکٹھا کرنے کی مہارت ہے۔ یہاں پہ طلباء تبادلہ خیال کے ذریعے، مشاہدے کے ذریعے معلومات حاصل کر سکتے ہیں، یعنی اس میں ایسی ایکٹیویٹی طے کی گئی ہے کہ بچے وہاں پر جا کے سوالات کریں گے اور معلومات اکٹھا کر کے اپنا منصوبہ کام کریں گے۔ یہ اسباق میں منصوبہ کام الگ ہے، پھر ایوالویشن میں بھی الگ پروجیکٹس الگ دیے جاتے ہیں، یہ سبق کے پروجیکٹ ورک ہے، اس کے بارے میں جو الگ ایوالویشن میں آتے ہیں وہ الگ ہے، اس کے بعد میں ہم اس کا ذکر کریں گے۔ اب تک ہم نے 4 دیکھ لی ہیں، استعداد، تعلیمی معیارات، تصورات کی تفہیم، سوالات کرنا، تجربات کرنا اور وضاحت کرنا۔ نمبر 4 معلومات اکٹھا کرنے کی مہارت، منصوبہ کام۔ نمبر 5 شکل اتارنا، ماڈلز اور نمونوں کی تیاری کرنا، نقشہ جاتی مہارت، یعنی طلباء میں اسکل ڈیولپمنٹ ہے، یہ طلباء شکل اتارنا، رنگ بھرنا، تصورات کو واضح کرنا اور اپنے گاؤں، محلوں، شہروں میں موجود نقشوں کو اتارنا، یعنی یہ ایک سوشل اسٹڈیز کا ہی پارٹ ہے، EVS ماحول سے ریلیٹڈ ہے، اسی لیے یہاں پہ نقشوں کو اور سمتوں کو سمجھنے کی یہ ایک بنیاد ہے۔ یہاں سے اب ہم دیکھتے ہیں کہ نمبر 5 ہو گیا ہے اور نمبر 6 توصیف، یعنی بچوں میں رویوں کو فروغ دینا ہے اور پرندوں، اطراف کے پودوں اور لوگوں کی عظمت اور رحم دلی، امداد باہمی، مل جل کر کام کرنے جیسی خصوصیات کو فروغ دینا ہے، اور ہماری تہذیب اور تمدن، رہن سہن، غذائی عادتیں وغیرہ کی تعریف و توصیف کریں، یعنی بچے اس کو آگے پروان چڑھانے کی کوشش کریں، یعنی تعلیم کا ایک بھی مقصد ہے کہ ہماری جو تہذیب و تمدن ہے اس کو آنے والی نسلوں میں فروغ دینا، یعنی اور بچوں میں صفائی اور صحت مندانہ عادتیں اپنانا، کیونکہ دیکھیے صفائی بہت ضروری ہے، صفائی تو آدھا ایمان مانا جاتا ہے۔ اور دیکھیے ابھی ہم جو دیکھتے ہیں بہت ساری ایسی بڑی بڑی بیماریوں کا شکار ہوتے جا رہے ہیں، یہاں پہ صحت مند اور صفائی بہت زیادہ ضروری ہے، جیسا اب کرونا جیسی بیماری ہے، یہاں پہ ہم اپنی صحت کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے، بچوں کو صحت کی اہمیت سے بھی واقف کروائیں، اور ساتھ ہی ساتھ معمر افراد یعنی خصوصی امراض یعنی اسپیشل چائلڈ اور ضعیف گھر میں جو ہوتے ہیں، گھر میں ہو یا ماحول میں کہیں بھی
ان کی بھی دیکھ بھال کرنا ہماری بھی ذمہ داری، ان کے تئیں رحم دلی کرنا، ان کی خدمت کرنا بھی، یہ سب چیزیں بچوں میں پیدا کرنی چاہیے۔ اگر ہم انگلش میں دیکھیں تو اس کا فرسٹ تصورات کی تفہیم، کانسیپچولائز، انڈرسٹینڈنگ، کویشچن فارمولیشن، ہائپوتھیسس، ڈوئنگ ایکسپیریمنٹ اینڈ ایکسپلین، انفارمیشن اسکل، پروجیکٹ، ڈرائنگ، پریپریشنس آف ماڈلس، میپنگ اسکل یعنی ماڈل بنانا، اپریسیشن، اپلیکیشن، بایو ڈائیورسٹی، یہ تمام چیزیں بچوں کو واقف کروانا ضروری ہے۔ آئیے ہم ایک بار ریکال کر لیتے ہیں کہ ہم نے آج کیا کیا سیکھا ہے۔ یعنی ہم کسی بھی ٹیکسٹ بک کو پڑھنے سے پہلے اس میں دی گئی ہدایات، معلم کے لیے ہدایات دی جاتی ہے، دیباچہ الگ دیا جاتا ہے، اس تمام کو پڑھنا چاہیے۔ یعنی وہ ٹیکسٹ بک کیوں کنسٹرکٹ کی گئی اس پہ بھی نظر رکھنا، اس کتاب کے تحت بچوں کو کیا حاصل ہونا ہے وہ بھی نظر رکھنا، اس کی اہمیت کیا ہے وہ بھی دیکھنا چاہیے۔ ساتھ ہی ساتھ کیسی بک کنسٹرکشن ہوئی وہ بھی ضروری ہے۔ یعنی آپ اگر ٹیچنگ کرنے جا رہے ہیں، یعنی اس ویڈیو کا ٹارگیٹ گروپ ہے کہ ٹیچنگ ٹرینیز جو ہے اور جو سیٹیٹ ڈی ایس سی کی تیاری کر رہے ہیں یا پھر تلنگانہ اسٹیٹ کے تمام امتحان کی جو بھی تیاری کر رہے ہیں، اس تیاری میں اس سے سوالات ضرور آتے ہیں۔ تو پہلے یہ ٹیکسٹ بک کے بیک گراؤنڈ ہم کو جان لینا چاہیے، اس کے بعد ہم اب اس میں اسباق پڑھیں گے، تب ہم کانسیپٹ کلیئر ہوگا۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ اس سے جڑی ہم آگے ویڈیو سیریز بناتے جائیں گے۔ انشاءاللہ آپ تمام اس ویڈیو کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں اور دوسروں تک شیئر کریں اور میرے چینل سے جڑے رہیں۔ اللہ حافظ، پھر ملیں گے۔